अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं डॉक्टर लईक हूँ और आप अपना डिजिटल चैनल अल हमीद क्लिनिक देख रहे हैं। आज हम टाइफाइड बुखार के बारे में कुछ मालूमात डिस्कस करेंगे। ये जो टाइफाइड बुखार होता है ये साल्मोनेला स्पीशीज़ के एक जरासीम जिसका नाम साल्मोनेला टाइफी है उसके ज़रिए से ये पैदा होता है। अब इसी की एक और किस्म भी है जिसको साल्मोनेला पाराटाइफी कहते हैं। पाराटाइफी से जो बुखार होता है वो हल्का होता है और उसमें बड़ी जल्दी वो रिकवर भी हो जाता है और नुकसानात बहुत कम होते हैं। एक साल्मोनेला बैक्टीरियम है, इससे जो बुखार होता है वो टाइफस कहलाता है, वो टाइफाइड बुखार नहीं होता। टाइफस जो है वो असल में फूड पॉइजनिंग है, उसकी अलामत फूड पॉइजनिंग वाली होती हैं। और ये जो टाइफाइड जो साल्मोनेला टाइफी से होता है ये असल टाइफाइड बुखार है। जब ये साल्मोनेला टाइफी हमला करता है जरासीम तो ये मुंह के रास्ते से अंदर दाखिल होता है, खुराक या पानी के रास्ते, और जब ये अंतड़ियों में पहुंचता है तो ये वहाँ पे बैठ जाता है। अब इसकी अफजाइश अंतड़ियों में होती है, छोटी आंत में, बल्कि पूरी अंतड़ियों में नहीं, छोटी आंत में होती है। वहाँ से ये अलामात पैदा होना शुरू होती हैं। जो टाइफाइड की अलामात पैदा होती हैं वो 5 से 14 दिन में, यानी एक हफ्ते से तकरीबन 2 हफ्ते के दौरान ये अपना सेटल होता है अंतड़ियों में जाके, और उसके बाद बुखार शुरू हो जाता है। ये देही इलाकों में ज़्यादा होता है क्योंकि वहाँ पे सैनिटेशन के हालात पुअर हैं, जबकि ये जो शहरी इलाके हैं वहाँ पे ज़रा कम होता है क्योंकि वहाँ पे सैनिटेशन की जो हालात हैं वो बेहतर हैं। वहाँ पे सीवरेज सिस्टम होता है, वाशरूम्स होते हैं, जगह जगह हाथ धोने का सिस्टम होता है, तो इसलिए ये देही इलाकों में ज़्यादा होता है। फिर ये बच्चों में ज़्यादा होता है। जब कोई ट्रैवलर बाहर के मुल्क से पाकिस्तान की तरफ आता है तो उसको एक ट्रैवलर एडवाइजरी दी जाती है जिसमें ये बताया जाता है कि पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश में जब आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको टाइफाइड हो सकता है, तो उसकी आप प्रिवेंशन करके जाएं। तो ये फैलता जो है वो तो खुराक से और पानी से है, यानी ये इंसान को इंसान से नहीं लगता, बल्कि अगर हाथ गंदे हैं तो वो आप फर्ज करें दरवाज़ा खोलते हुए हैंडल को गंदे हाथ लगाते हैं, आप वॉशरूम गए हैं हाथ नहीं धोए, तो वो जरासीम फिर हैंडल को लगा, और कोई नॉर्मल शख्स आएगा वो हैंडल को पकड़ेगा तो उसको भी टाइफाइड बुखार मुंतकिल हो जाएगा। इसलिए ये कंटेमिनेशन जो है वो सिर्फ गंदगी की वजह से फैलती है। ये तो हो गया इसका फैलाव। अब इसकी अलामत क्या है? इसकी अलामत में सबसे पहले बुखार होता है, फिर उसके बाद सर में दर्द होता है, सर्दी लगती है, भूख कम हो जाती है, मैदे में पेट में दर्द हो सकता है, फिर उसके बाद जो है वो पट्ठों की दर्द भी हो सकती है, जी मतलाता है, और बाज़ का उल्टी भी आ सकती है, और लूज मोशन भी हो सकते हैं, कॉन्स्टिपेशन भी हो सकती है, और बहाने में खून भी आ सकता है। ये तो है इसकी अलामात। तो ये हम इंशाल्लाह डिस्कस करते हैं कि ये अलामात को हमने कैसे देखना है। अब एक चीज़ जो बताने वाली है वो है इसकी स्टेजेस। इसमें 4 स्टेजेस होती हैं। जो पहली स्टेज होती है उसकी अलामत शुरू होती हैं 5 से 14 दिन के बाद। कि जो टाइफाइड में बुखार होता है वो स्टेप लैडर फैशन का बुखार होता है, यानी वो स्टेप वाइज ऊपर जाता है। पहले दिन हल्का होगा, उससे आगे 2-4 दिनों में वो तेज़ हो जाएगा। चले मिसाल के तौर पे अगर वो पहले दिन 99 था और फिर उसके बाद 100 हो गया, और फिर उसके बाद 101 हो गया, फिर उसके बाद 102, 103, और चंद दिनों में या हफ्ते 2 हफ्ते में ये बुखार बहुत तेज़ हो जाता है।
اور پھر اس کے ساتھ باقی علامات جو میں نے پہلے بتائی ہیں وہ بھی شامل ہو جاتی ہیں۔ اب اس دوران میں یہ جو سٹیج 1 ہے یہ تقریباً 1 ہفتہ لیتی ہے۔ اس دوران میں جو انتڑیوں میں جراثیم جا کے بیٹھ گیا تھا وہ وہاں پہ افزائش ہوتا ہے، یعنی وہاں اس کی افزائش ہوتی ہے اور وہ جراثیم جو ہے وہ ان کی تعداد بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے اور وہ خون میں جانا شروع ہو جاتے ہیں، انتڑیوں میں سے خون میں شامل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب آتے ہیں دوسری سٹیج کی طرف۔ جب دوسری سٹیج ہے اس میں جراثیم انتڑیوں کے جو پائر پیچز ہوتے ہیں، یعنی انتڑیوں میں جو غبارہ نما چیزیں ہوتی ہیں نا، کرپٹس ہوتی ہیں، اس کے اندر یہ بیٹھ جاتا ہے اور اس میں اس کی افزائش ہوتی ہے۔ تو یہ جو پائر پیچز ہیں پھر یہ جو ہے نا وہ خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ان میں اضافہ جب ہوتا ہے جراثیموں میں تو اس سے پیٹ میں درد بھی شروع ہو جاتا ہے۔ ایک تو یہ خون میں جانا شروع ہو جاتے ہیں اور دوسرے یہ پیٹ میں جو ہے نا وہ درد شروع ہو جاتی ہے اور ڈائریا اور کانسٹیپیشن اس دوسری سٹیج میں ڈیولپ ہوتا ہے۔ اب علامات شروع ہونے کے تیسرے ہفتے میں تیسری سٹیج شروع ہو جاتی ہے جس میں جراثیم بہت زیادہ نقصان پہنچا رہے ہوتے ہیں، جس میں انتڑیوں کے اندر سے خون رسنا شروع ہو جاتا ہے اور انتڑیوں میں سوراخ ہونے کا خطرہ ہو جاتا ہے اور جراثیم انتڑیوں کے سوراخ کے راستے پیٹ میں داخل ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد مریض کی حالت سیریس ہونا شروع ہو جاتی ہے، شوق میں بھی جا سکتا ہے۔ پھر یہ خون کے راستے سے یہ پتے میں، جگر میں، پھیپھڑوں میں، دماغ میں، ہر جگہ پہنچ جاتا ہے اور جب یہ جراثیم پھیپھڑوں میں جائے گا تو وہاں پہ انفیکشن پیدا کرے گا اور اگر یہ گردوں میں جائے گا تو گردوں کی انفیکشن شروع ہو جائے گی اور اگر یہ دماغ میں جائے گا تو یہ دماغ کی جھلی میں بڑی سخت انفیکشن جس کو میننجائٹس کہتے ہیں وہ ڈیولپ کرتا ہے جو کہ جان لیوا ثابت ہوتی ہے۔ تو اگر اس کا علاج نہ کیا جائے تو پھر یہ تیسری سٹیج میں چلا جاتا ہے۔ لیکن اگر اس کا علاج کیا جائے جو اینٹی بائیوٹکس اور دوسری چیزوں سے ہوتا ہے تو وہ پھر سٹیج 4 میں داخل ہوتا ہے جس میں جو ہے ٹائیفائڈ بخار کم ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس کی علامات بھی کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور مریض آہستہ آہستہ ٹھیک ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور اگر علاج مکمل کر لیا جائے تو یہ مکمل جسم میں سے خارج ہو جاتا ہے جراثیم، لیکن اگر بیچ میں چھوڑ دیا جائے تو پھر یہ جراثیم جا کے پتے میں بیٹھ جائے گا۔ اب وہ کئی مہینے پتے میں بیٹھا رہے گا اور یہ دوسرے لوگوں کے لیے وہ مریض خطرے کا باعث بن جائے گا کیونکہ اس مریض سے آگے ٹائیفائڈ پھیلنا شروع ہو جائے گا۔ اس کو ہم کیریئر سٹیج کہتے ہیں، یعنی وہ مریض جس نے علاج مکمل نہ کیا یا وہ کسی مستند ڈاکٹر سے اس نے علاج نہیں کرایا اور وہ جراثیم اس کے پتے میں جا کے بیٹھ گیا، وہ آگے منتقل کرے گا دوسرے لوگوں کو۔ تو اس کیریئر سٹیج سے بھی بچنا ہوتا ہے۔ تو میرا خیال ہے آج اتنا ہی کافی ہے۔ میں نے آپ کو 2 چیزیں بتائی ہیں، علامات بتائی ہیں، کیسے پھیلتا ہے یہ بتایا ہے، بلکہ 3 چیزیں، تیسری میں نے آپ کو اس کی 4 سٹیجز بتائی ہیں۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اس کا علاج کیا ہے، پریونشن کیا ہے، اس کو کیسے روکنا ہے، اس کو کیسے ٹھیک کرنا ہے۔ تو ویورز، آپ کو اگر یہ میرا ویلاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک کیجئے گا اور سبسکرائب کیجئے گا اور بیل آئیکن کو ضرور کلک کیجئے گا، اور اگر آپ کوئی اپنے رائے دینا چاہیں تو آپ کمنٹ دے سکتے ہیں۔ خوش رہیں، خوش رکھیں، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔